बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है एट्रीब्यूट्स ऑफ सॉवरेनिटी यानी इक़्तिदार आला की ख़ुसूसियात। उससे पहले लेक्चर्स में हमने इक़्तिदार आला की डेफिनेशन और उसकी काइंड्स वगैरह को देखा था। मैं शॉर्टली आपको बता देती हूँ कि इक़्तिदार आला से मुराद रियासत का ऐसा बरतर इख्तियार जिसके तहत वो अपने मामलात में अंदरूनी तौर पर और बैरूनी तौर पर यानी आज़ाद और खुद मुख्तार होती है, यानी इंटरनली एंड एक्सटर्नली कोई दूसरी ताकत उसको ज़ेर या कंट्रोल नहीं कर सकती। काइंड्स में हमने उसकी बराए नाम और हकीकी इक़्तिदार आला को यानी टिट्यूलर एंड एक्चुअल सॉवरेनिटी, लीगल एंड पॉलिटिकल सॉवरेनिटी और डी फैक्टो एंड डी जोर सॉवरेनिटी और पॉपुलर सॉवरेनिटी, इन चीज़ों को देखा था। ये काइंड्स को हमने डिस्कस किया था, आप लास्ट वीडियो लेक्चर की जो वो देख लें। आज हम खसूसियात की बात करेंगे। तो जैसे मैंने अभी कहा कि रियासत का बरतर इख्तियार है, इक़्तिदार आला से मुराद रियासत का बरतर इख्तियार है और रियासत का जो इक़्तिदार आला है वो तमाम इख्तियारात का चश्मा है, जबकि दूसरे मुख्तलिफ इदारे जो रियासत के अंदर काम करती हैं जैसे आपकी पार्लियामेंट है, एक्सिक्यूटिव, जुडिशरी है, वो इसके इजहार के मुख्तलिफ ज़रिए हैं। यानी रियासत की मशीनरी को ये जो इदारे चलाते हैं वो रियासत के इक़्तिदार आला को इस्तेमाल करते हैं। अब इक़्तिदार आला की अक़साम दरअसल रियासत इक़्तिदार आला को इस्तेमाल करने वाले मुख्तलिफ इदारों की ही निशानदेही करती हैं। अब हम इसकी डिफरेंट इसकी एट्रीब्यूट्स को देखेंगे, खसूसियात को। तो सबसे पहले हमारे पास है परमानेंस, यानी जो रियासत का इक़्तिदार आला है वो हमेशा रहता है, यानी रियासत का इख्तियार कि इक़्तिदार आला से मुराद हमेशा सादा लफ्ज़ में इसका सुप्रीम पावर ऑफ द स्टेट यानी रियासत का सबसे बरतर इख्तियार, आप इससे ये मुराद लें। तो ये जो है ये हमेशा कायम रहता है। इस जब तक रियासत का वजूद कायम है, इक़्तिदार आला को फना या ज़वाल नहीं है। हुकूमत तब्दील हो सकती है लेकिन इससे रियासत का इक़्तिदार आला ख़त्म नहीं होता, बल्कि इस नई हुकूमत को ये मुंतकिल हो जाता है, वो उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देती है। ठीक, यानी रियासत और हुकूमत की फ़र्क में जब हमने पढ़ा तो उस वक्त भी हमने ये देखा कि इक़्तिदार आला जो है वो रियासत की खसूसियत है और हुकूमत इस इक़्तिदार को इस्तेमाल करती है, लेकिन ये खसूसियत, ये बरतर इख्तियार जो है ये खसूसियत रियासत की ही है। अब हमारे पास है एक्सक्लूसिवनेस यानी इसकी एक मुनफरिद हैसियत। तो इक़्तिदार आला की खसूसियत की बिना पर रियासत की इलाकाई हदूद के अंदर कोई दूसरा इदारा रियासत के मद्दे मुकाबल खड़ा नहीं हो सकता और ना ही वो उसके मुकाबले में किसी इख्तियार का हकदार होता है। तमाम इख्तियारात का चश्मा रियासत का इक़्तिदार आला है और शहरियों पर जितने भी कवानीन हैं वो लागू करना भी रियासत के फ़राइज़ में शामिल होता है। रियासत की जो हकमियत है, उसकी जो सॉवरेनिटी है वो एक मुनफरिद हैसियत रखती है। फिर उसकी एब्सोल्यूटनेस यानी उसकी मतकुल अनानी। इक़्तिदार आला की जो एब्सोल्यूटिज़म है उसके भी दो एस्पेक्ट हैं, वही जैसे मैंने अभी पहले आपको डिफ़ाइन करते वक्त बताया कि इंटरनली और एक्सटर्नली ये बाख्तियार है। तो ये जो इसका इंटरनली अगर हम देखें तो रियासत अंदरूनी तौर पर तमाम शहरियों और इदारों पर फौकियत रखती है और वही इनके दायरे अमल को यानी उनका जो एरिया ऑफ ज्यूरिस्डिक्शन है उसको स्पेसिफाई करना, उन पर पाबंदियाँ आयद करना भी रियासत के दायरे कार में शामिल है, लेकिन रियासत के ऊपर कोई और इदारा पाबंदी आयद नहीं कर सकता। एक्सटर्नली भी अगर आप देखें तो वो मुकम्मल तौर पर रियासत जो है आज़ाद और खुदमुख्तार है। दूसरे ममालिक के साथ तल्लुकात कायम करना, उनको इस्तेमाल करना, उनको बढ़ाना, मुआहदे करना, ये सब रियासत के दायरे कार में आता है। वो उसमें आज़ाद और खुदमुख्तार है कि कोई दूसरी रियासत इसको प्रेशराइज़ नहीं कर सकती। हाँ, कुछ बैन अक़वामी कवानीन हैं जिनका एहतराम हर रियासत जो है वो करती है, मगर ये जो इंटरनेशनल लॉ है, बैन अक़वामी कानून, ये किसी मुक़्तदर आला के हुक्म का दर्जा नहीं रखता, बल्कि ये जितनी भी इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं उनकी रेटिफिकेशन से ही इंटरनेशनल जो मामलात हैं उनको मुंज़बित करता है। रियासतें ऐसे कायदे ज़ाब्त की पाबंदी करने पर मजबूर नहीं हो सकती, बल्कि वो क्या है वो वॉलंटरीली इन कवानीन का एहतराम करती हैं ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी एक पीसफुल तरीके से जो है वो सर्वाइव कर सके। फिर हमारे पास है जी इंडिविजिबल यानी नाकाबिले तकसीम। इक़्तिदार आला जो है वो तकसीम नहीं हो सकता, नाकाबिले तकसीम है। जैसे हमने पहले बात की, तमाम इख्तियारात का चश्मा सिर्फ रियासत की ज़ात है, रियासत की मंशा है। दूसरों कहते हैं कि मंशाए आम को तकसीम नहीं किया जा सकता, जबकि इख्तियारात की तकसीम मुमकिन है। इसको अगर हम थोड़ा सा मज़ीद क्लैरिफाई करें तो
ڈفرینٹ جو ایک اسکول آف تھاٹ ڈیولپ ہوئے، تو اس کے تحت کچھ لوگ جو ہیں وہ جو ریاست کی منشاء عام ہے اور اختیارات کی جو تقسیم اس میں فرق نہیں رکھتے، جبکہ اختیارات کی تقسیم جہاں پر بھی مرکزی حکومت ہوتی ہے، وفاقی حکومت ہوتی ہے، وہاں پہ اختیارات کی تقسیم ہوتی ہے مرکز اور یونٹس کے مابین یا صوبوں کے مابین۔ مختلف ممالک میں مختلف نام ہیں، کچھ میں یونٹ سے کہیں، کچھ میں ریاستیں کہتے ہیں، کچھ میں صوبے کہتے ہیں، کچھ میں کینٹنز ہیں سوئٹزرلینڈ وغیرہ کی اگر ہم بات کریں۔ تو یہ جو ہے وفاقی حکومت میں اختیارات کی تقسیم ہوتی ہے، نہ کہ اقتدار اعلیٰ کی تقسیم، جبکہ کچھ مفکرین اور کچھ غلطی سے یا لیک آف پراپر انالیسز وہ اس کو اقتدار اعلیٰ کی تقسیم سے منسوخ کرنا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ ایسی بات نہیں ہے۔ یہ اختیارات کی تقسیم ہوتی ہے جو وفاق کے اندر مرکزی حکومت اور یونٹس کے مابین ہوتی ہے، نہ کہ اقتدار اعلیٰ کی تقسیم۔ پھر اس کی یونیورسلٹی کے اوپر اگر ہم بات کریں، جامعیت، تو ریاست اقتدار اعلیٰ جامع ہے، لامحدود ہے، علاقائی حدود کے اندر تمام انفرادی اور معاشرتی سرگرمیوں کو قانونی طور پر کنٹرول کرنا ریاست کے دائرہ کار میں آتا ہے۔ وہ زندگی کے جتنے بھی اسکول آف لائف ہیں، جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں، ان کے لیے ایک پلان آف ایکشن ترتیب دے سکتی ہے۔ اگر ریاست بفرض مال اگر کچھ معاملات میں مداخلت نہیں کرتی تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ اس پہ کچھ پابندیاں آئے گا، وہ ایسا نہیں ہے، وہ آزاد اور خودمختار ہے۔ وہ کچھ جو ہے وہ سچویشنز ہیں، جیسے فار ایگزامپل ریاست کی یہ جو بالادستی ہے دوسرے ممالک کے سفارتی عملے پر لاگو نہیں ہوتی، کیونکہ دوسرے ممالک کے سفارت خانے جو ایمبیسیز جو ہیں ان کے علاقائی حدود میں ریاست مداخلت نہیں کر سکتی۔ ان کیس کوئی سفارتی نمائندہ اس ریاست کے قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے تو ریاست میکسیمم کیا کرتی ہے کہ اس کو وہ ملک چھوڑنے پر مجبور کر سکتی ہے۔ اگر کوئی وہ قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس پر اس کے اپنے ملک کے قانون کے مطابق کیس جب وہ چلایا جائے گا، مقدمہ چلایا جائے گا۔ اب آتے ہیں آپ کا یہ ان ایلینیبلٹی یعنی ناقابل انتقال، یعنی ریاست اپنا اقتدار اعلیٰ یا اس اعلیٰ اختیار کا حصہ وقتی طور پہ یا مستقل طور پہ کسی دوسرے ادارے کو تفویض نہیں کر سکتی، یعنی کسی دوسرے ادارے کو یہ اختیار ودیت نہیں کر سکتی۔ اگر ایسا کیا جائے گا تو جس کو یہ اختیار دیا جائے گا، تفویض کیا جائے گا، ودیت کیا جائے گا، وہ خود ساورن بن جائے گا، مقتدر اعلیٰ بن جائے گا۔ جس طرح سے کوئی شخص اپنی ذات، اپنی شخصیت، اپنی زندگی کسی دوسرے کو نہیں سونپ سکتا، اور اگر سونپ دے تو خود فنا ہو جاتا ہے۔ تو ایسی صورت میں ریاست بھی اپنا اقتدار اعلیٰ کسی دوسرے کو نہیں سونپ سکتی۔ پھر ہے امپریسکرپٹیبلٹی یعنی ناقابل زوال، جس سے مراد یہ کہ اگر ریاست کچھ عرصے کے لیے اپنے کچھ اختیارات استعمال نہیں کرتی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ان اختیارات سے بری و ذمہ ہو گئی ہے، یا وہ ان اختیارات کو استعمال نہیں کرنا چاہتی، یا وہ آئندہ بھی ان اختیارات کو استعمال نہیں کرے گی، بلکہ ریاست جب چاہے ہر قسم کے معاملات میں دخل اندازی کر سکتی ہے، قانون بنا سکتی ہے، اور نو ڈاؤٹ اس کے باوجود کچھ لمیٹیشنز، کچھ اخلاقی پابندیاں بھی ہر ریاست پر ہوتی ہیں جن کا ہر حکومت احترام کرتی ہے، اور بین الاقوامی اخلاقیات کا بھی احترام کرنا پڑتا ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ریاست کا جو اختیار ہے وہ ختم ہو گیا ہے یا اس کو زوال آ گیا ہے، بلکہ وہ اپنی جگہ پر قائم و دائم رہتا ہے۔ تو یہ جو ریاست کا اقتدار ہے اس کی ہم نے خصوصیات دیکھی کہ بار بار ہر پوائنٹ کے حوالے سے ہم نے جو دیکھا اس میں یہی چیز ہوتی ہے کہ ریاست کا اقتدار اعلیٰ ایک جامع اور برتر اختیار ہے جس کو زوال نہیں، جو ناقابل تقسیم ہے، ناقابل انتقال ہے، ناقابل زوال ہے، اور ہمیشہ قائم رہتے ہیں انٹل اور انلیس کہ ریاست کو زوال نہیں آتا۔ ٹھیک، ٹل دین یہاں تک آج ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ لیکچر تک آپ کو میں کہوں گی کہ آپ اپنی اسٹڈیز کو جاری رکھیں اور پڑھتے رہیں۔ کیپ پریئنگ، اسٹے بلیسڈ، پاکستان زندہ باد۔